अस्सलामुअलैकुम। आज की हमारी वीडियो उन मोस्ट पॉपुलर ड्रामास पर मबनी है जिनमें एक कपल की बहुत ही स्वीट लव स्टोरी दिखाई गई। इस लव स्टोरी को आप रोमांटिक दास्तानों की मोहब्बत भरी कहानियों के इक्वल करार दे सकते हैं। तो चलिए काउंटडाउन की तरफ चलते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल बेशरम में सबा कमर और जाहिद अहमद की नाजरीन के लिए बहुत सी अट्रैक्शन की वजूहात साबित हुई। ये एक अनोखी मोहब्बत की कहानी थी जिसमें दिखाया गया कि जब दो अफराद एक साथ रहने का इंतखाब करते हैं तो जो कुछ उनके रास्ते में आता है वो उससे लड़ते हैं। उनकी शादी तमाम मुश्किलात को अबूर करते हुए आखिरकार तय पाती है। हैदर और मिशी की मोहब्बत की कहानी में जिस अहम नुक्ते पर रोशनी डाली गई वो कंट्रोवर्सी थी। इन्होंने हमेशा अपने दिल और दिमाग की बात की और गलत फहमी में मुब्तला होने की फिक्र नहीं की। पाकिस्तानी ड्रामा के नाज़रीन के लिए हमेशा की तरह इस रिश्ते का मुशाहिदा करना ना सिर्फ एक अच्छी तब्दीली थी बल्कि एक ताज़ा हवा का झोंका था। आमतौर पर ताल्लुकात गलत राब्ते की वजह से बिगड़ते रहते हैं, मगर बेशरम में मुसन्निफ ने एक बिल्कुल अलग नुक्ता नज़र दिखाया। ड्रामा सीरियल यकीन का सफ़र में डॉक्टर असफंदयार और डॉक्टर सोबिया की जोड़ी ने पाकिस्तानी ड्रामों के शायकीन की दुनिया को हिला कर रख दिया, क्योंकि वो इस खूबसूरती से हैरान थे जिसके साथ इनकी मोहब्बत की कहानी दिखाई गई। एक और चीज़ जिसने इसे मकबूल बनाने में अहम रोल किया वो था अहद रज़ा मीर और सजल अली की ताज़ा जोड़ी। हालांकि इनकी केमिस्ट्री ड्रामे की चकाचौंध में दब गई थी, मगर ड्रामे के शायकीन को गर्मा गर्मी और धुंधलापन महसूस करने के लिए काफ़ी थी। ये एक धीरे धीरे परवान चढ़ने वाली कहानी थी जो एक तलखी के साथ शुरू हुई। डॉक्टर सोबिया अपनी जदोजहद खुद लड़ रही थी और डॉक्टर असफंदयार अपने ही मसाइब में उलझे हुए थे, लेकिन वो एक थी। दोनों मजबूत होकर उभरे। डॉक्टर सोबिया को डर था कि उसकी माजी की गलतियां उसे सताती रहेंगी, लेकिन डॉक्टर असफंदयार ने उसे साबित कर दिया कि वो उसके माजी के बारे में फैसला करने पर यकीन नहीं रखते। अहद रज़ा मीर और सजल अली के तमाम मनाजिर असफंदयार और सोबिया के तौर पर अपनी खूबसूरत केमिस्ट्री का मुजाहिरा करते हैं। ड्रामा सीरियल दियारे दिल में कपिल लव स्टोरी जिस तरह से नॉमिनेट किया गया वो वाकई काबिले तारीफ है। ड्रामे के दूसरे हाफ में विली और फराह की मोहब्बत की कहानी शुरू हुई, जो कि वालिदैन के तल्ख तजर्बात के बारे में बातचीत करने के बाद हुई। अगरचे फराह ने शादी कर ली क्योंकि उसके वालिद ने ताल्लुकात को मजबूत करने का फैसला किया। पीछे हटने का इख्तियार होने के बावजूद फराह ऐसा नहीं करती क्योंकि वो इसे एक और मौका देने का सोचती है। बाद में उसे ये जानने के लिए काफ़ी वजूहात मिल जाती हैं कि उसने अपने वालिद के लिए जो इंतखाब किया उसका एहतराम करते हुए उसने दुरुस्त फैसला किया। वली को पहले ही फराह से शादी के ख्याल से ही प्यार था क्योंकि वो अपने रिश्तों की कदर करता था और उन्हें दिल के करीब रखता था, इसलिए उसके सब्र और इस्तिकामत ने फराह को उससे प्यार करवा दिया। ड्रामे के आखिरी मराहिल में ये देखना दिलचस्प था कि फराह कितनी बेताबी से इस शादी के बंधन को मजबूती से अपनी ज़िंदगी में शामिल करती है। ड्रामा सीरियल इश्क ज़हे नसीब में समीर और गौहर के लव रिलेशन ने सभी को हैरान कर दिया, क्योंकि इश्क ज़हे नसीब के नाज़रीन को ये तवक्को नहीं थी कि वो इस जोड़े को प्यार में देखेंगे। समीर अपने अंदर के दोहरे किरदार से लड़ रहा था, लेकिन गौहर इसकी ज़िंदगी में आई और उसे दिखाया कि वो प्यार करने का मुस्तहिक है। समीर ने खुद को गौहर के सामने खुलते हुए पाया। उसने पहले कभी ऐसा नहीं किया था। ये खालिस्तान एक बेलौस मोहब्बत थी जिसने उनकी मोहब्बत की कहानी की बुनियाद रखी। इस खौफनाक सफ़र के बाद जिसमें समीर ने अपनी ज़िंदगी का आधा हिस्सा गुजारा, गौहर की मोहब्बत के मुहर्रिक की वजह से इसे खालिस्तान उससे बाहर निकलते देखना ही बहुत था। जाहिद अहमद और सोनिया हुसैन ने समीर और गौहर की मोहब्बत को बिल्कुल खूबसूरत बना दिया। ड्रामा सीरियल खास में सबा और फाखिर का रिश्ता बहुत खूबसूरत था क्योंकि ये दोस्ती और बाहिमी एहतराम पर मबनी था। फाखिर सबा को उसके जानने से पहले ही उससे प्यार करता था, लेकिन वो उसके मसाइल को सुनता रहा और उसे रोने के लिए कांधा दिया क्योंकि उसे सच में लगता था कि वो एक दूसरे के प्यार को ऐसे समझ नहीं पाएंगे।
اگرچہ فاخر کو صبا سے پیار ہو گیا کیونکہ اس نے صبا اور اس کی ماں کے درمیان حیرت انگیز مماثلت دیکھی تھی، لیکن جیسے جیسے اس نے مزید قریب کیا وہ اس سے خالصتاً محبت کرنے لگا۔ صبا کے پاس فاخر سے محبت کرنے کی کافی وجوہات بھی تھیں، کیونکہ اس نے اس کا پیار شادی اور سب سے اہم بات یہ کہ وہ اپنے آپ پر یقین اور اعتماد بحال کیا کہ وہی ہونے کا حقدار ہے جس کا وہ خواب دیکھتی ہے۔ فاخر کی موت نے ناظرین کو بالکل صدمہ پہنچا دیا، لیکن ان کی محبت کی کہانی کی خوبصورتی اور مٹھاس آج بھی ناظرین کے دلوں میں موجود ہے۔ ڈرامہ سیریل دو بول کی لو سٹوری بھی خاصی سویٹ اینڈ سیڈ ہے۔ گیتیارا کو اس رشتے میں مجبور کیا گیا۔ بدر نے اس کی محبت کو غلط طریقے سے پہچانا کیونکہ اسے لگتا تھا کہ اپنی زندگی کی محبت سے شادی کرنے کے لیے خود غرض ہونا درست ہے۔ بدر نے حالات کو اپنے حق میں کیا اور پھر اس سے باہر آنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی، کیونکہ اس نے دیکھا کہ گیتی کو کتنی بری طرح سے نقصان اٹھانا پڑا۔ محبت کی یہ کہانی اس لیے مقبول ہوئی کہ گیتی اور بدر دو الگ الگ لوگ تھے، لیکن ان میں ایک چیز مشترک تھی، ایک دوسرے کے لیے جذبات جو آہستہ آہستہ محبت میں بدل گئے، کیونکہ گیتی نے دیکھا کہ اس کے شوہر نے اس کے لیے کتنا کچھ کیا۔ بدر نے بھی گیتی سے بے لوث محبت کرنا سیکھا اور اس وقت گیتی کو اس سے پیار ہو گیا۔ ہیرامانی اور عفان وحید کی جوڑی نے سب کو حیران کر دیا کہ ان کی کیمسٹری کیسے مضبوط اور بالکل پرفیکٹ تھی۔ انہوں نے ایک بہترین آن سکرین جوڑا بنایا اور لوگوں کو گیتی اور بدر کی سادہ ترین محبت کی کہانی سے پیار ہو گیا۔ ڈرامہ سیریل عہد وفا سعد اور دعا کی محبت کی کہانی طویل عرصے تک یاد رکھی جائے گی۔ سعد اور دعا کا رشتہ ڈرامے میں ایک تازگی بخش رہا تھا۔ ڈرامے کے حوالے سے نوجوان ناظرین کا نقطۂ نظر بھی بدل رہا تھا، کیونکہ اس نے دکھایا گیا تھا کہ اپنے کیریئر کو قائم کرنے اور اپنی تعلیم حاصل کرنے سے پہلے شادی کے علاوہ خواہشات اور اہداف کا ہونا کتنا ضروری ہے۔ عہد وفا غالباً واحد ڈرامہ تھا جس نے یہ دکھایا کہ شادی کا انتظار کیا جا سکتا ہے، اور اس دوران اہل خانہ کو اس میں شامل کرنا ایک دانشمندانہ فیصلہ تھا۔ سعد اور دعا نے اس کا پریکٹیکل کیا، اور جب وہ دونوں اپنے کیریئر میں کامیاب ہو گئے تو ان کی شادی ہو گئی۔ ان کی مزاحیہ گفتگو ان کے رشتے کی خاص بات تھی، اور یہی وجہ ہے کہ ڈرامے کو بے حد پسند کیا گیا۔ ڈرامہ سیریل الف ایک اور خوبصورت محبت کی کہانی جو پاکستانی ڈرامہ ناظرین میں الف کو دیکھنے کو ملی، اس بات کی بہترین مثال ہے کہ کس طرح ڈرامے کی مرکزی کہانی خالصتاً ان کی محبت کی کہانی پر مبنی نہیں تھی، بلکہ یہ کہانی کا اتنا اہم حصہ بن کر ختم ہوئی کہ اس نے ناظرین کے ذہنوں پر اثر چھوڑ دیا۔ مومن اور قلب مومن پہلی بار ملے تو ایک دوسرے پر اچھا تاثر نہیں چھوڑا، لیکن جب ان کا راستہ دوبارہ ایک دوسرے سے جڑ گیا تو انہوں نے ایک دوسرے کو مناسب موقع دیا تو وہ محبت میں گرفتار ہو گئے۔ دیکھنے والوں کے لیے خوبصورت رشتہ اپنی آنکھوں کے سامنے ابھرتا دیکھنا ایک خوشگوار احساس تھا جو خالصتاً احترام، عزت اور خالص نیت پر مبنی تھا۔ مومن نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ وہ خود کو کسی کے لیے تڑپتا ہوا دیکھے جیسا کہ اس نے مومنہ کے لیے کیا تھا۔ مومنہ پہلی خاتون تھی جس کی وجہ سے مومن بدل گیا۔ ڈرامہ سیریل دل لگی جب دو مضبوط افراد ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ محبت میں اپنی انا کو بھول جانا آسان نہیں، لیکن ڈرامہ سیریل دل لگی ایک ایسا شاندار ڈرامہ ہے جس میں آپ ہیرو ہیروئن کی لاجواب کیمسٹری دیکھیں گے۔ مہوش حیات اور ہمایوں سعید نے اپنی اداکاری سے اس ڈرامہ سیریل کو 4 چاند لگا دیے۔ ڈرامہ خدا اور محبت محبت میں فرحاد اور ماہی کی محبت سب سے الگ ہے۔ یہ لو سٹوری مدتوں تک لوگ بھول نہیں پائیں گے۔ دونوں کا ملنا، فرحاد کا پہلے محبت میں مبتلا ہو جانا جبکہ ماہی صرف اس سے دل لگی کر رہی تھی، اور یہ دل لگی دل کی لگی بن گئی۔ پھر دونوں کی محبت عشق میں بدلی، یہ عشق مجازی عشق حقیقی میں بدل گیا۔ یہ تمام لو سٹوری ڈراماز دیکھنے کے لیے آپ گوگل یا یوٹیوب پر سرچ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ موسٹ پاپولر ڈراماز بیسڈ آن لو سٹوری پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔